This video is brought to you by Alpine Academy, subject Biology, class first year intermediate, Sin textbook board Jamshoro. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम चैप्टर नंबर 6 का जो टॉपिक है इम्यूनाइजेशन एंड वैक्सीनाइजेशन, एक छोटा सा टॉपिक है, आज हम इसको डिस्कस करेंगे। Immunization and vaccination. Immunization refers to various processes of induction of specific immunity by injecting antigens, antibodies or immune cells. इम्यूनाइजेशन जो है वो एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें स्पेसिफिक इम्यूनिटी को इंजेक्ट किया जाता है। वो जो स्पेसिफिक इम्यूनिटी होती है उसमें ये प्रॉपर्टी होती है कि वो स्पेसिफिक जो इम्यूनिटी में ये क्या करते हैं, डिफरेंट एंटीजेंस को, एंटीबॉडीज़ को या फिर इम्यून सेल्स को ये क्या करेंगे, किसी बॉडी में ये इंजेक्ट करते हैं इस प्रोसेस में। तो उससे फ़ायदा ये होता है कि वो जितनी भी होने वाली बीमारियां हैं मुस्तक़बिल में, या फिर जितने वायरसेस या डिफरेंट तरह की जो बैक्टीरिया उसके ऊपर अगर अटैक करते हैं उस बॉडी के ऊपर, तो इसमें पहले से मौजूद जो इंजेक्टिंग एंटीजेंस या एंटीबॉडीज़ या इम्यून सेल जो थे वो रोकते हैं बीमारियों, क्योंकि बीमारियों को रोकते हैं और इनके ख़िलाफ़ जो हैं वो लड़ते हैं। वो यानी वो एक तरह के मुहाफ़िज़ होते हैं बॉडी के अंदर। इट कैन बी प्रोटेक्टिव इन नेचर, इनका नेचर यही होता है कि ये प्रोटेक्टिव होते हैं, यानी प्रोटेक्ट करते हैं। इट प्रोमोट इंक्रीज इम्यूनिटी अगेंस्ट स्पेसिफिक डिजीज़, यही बात यहाँ पे दोहरा रहे हैं कि ये जो है जो इम्यूनिटी है उसको इंक्रीज करते हैं बॉडी की, जितनी भी जो बीमारियाँ जो होती हैं, स्पेसिफिक डिजीज़ जो होती हैं, उनके ख़िलाफ़ जो हैं ये अपनी इम्यूनिटी को बढ़ा देते हैं और बीमारियों को रोक देते हैं। Moreover, it not only provides long-lasting protection against some disease but also help the infected individuals to fight with the pathogens. अक्सर यही होता है कि ये जो है ज़्यादा टाइम तक जो है ये प्रोटेक्शन का काम नहीं कर सकती बीमारियों के ख़िलाफ़, लेकिन ऐसा होता है कि ये हेल्प ज़रूर करती हैं कि इन पैथोजेंस के ख़िलाफ़ किस तरह से लड़ना है और किस तरह से इनको रोकना है कि ये बीमारियां पैदा ना कर सके। There are many ways of immunization. One is called vaccination or active immunization. तो इम्यूनाइजेशन जो है या फिर इम्यून सिस्टम को डेवलप करने के तरीके जो हैं वो मुख्तलिफ होते हैं। इनमें से एक जो है वो वैक्सीनेशन है, या फिर इसको एक्टिव इम्यूनाइजेशन कहा जाता है। वैक्सीनेशन यानी जिसमें वैक्सीन वगैरह लगाए जाते हैं उसको कहा जाता है वैक्सीनेशन। It is a prophylactic in nature and refers to the inoculation of hosts with inactive and weakened pathogens or pathogenic products to stimulate protective immunity. इसमें क्या किया जाता है, ये जो इम्यूनाइजेशन है या वैक्सीनेशन जो है ये प्रोफाइलेक्टिक होता है, इन नेचर ये होता है। तो इसमें ये कुछ इस तरह से किया जाता है कि जो होस्ट हैं उसके अंदर जो है इसके जो पैथोजेंस हैं उनको वीक किया जाता है, उनको कमज़ोर बना दिया जाता है या उनको किल किया जाता है, ताकि बाद में अगर कोई इसी तरह का पैथोजन या फिर कोई और वायरस या बैक्टीरिया जो है इनके अंदर या इनका कोई प्रोडक्ट इनके अंदर आ जाए तो इनके अंदर जो है वो बीमारी कास्ट नहीं कर सके। यानी एक तरह से ये समझ ले कि बॉडी को पहले से ही तैयार किया जाता है कि आने वाले जितने भी हार्मफुल पैथोजेंस हैं, पैथोजेंस वैसे भी हार्मफुल ही होते हैं, उनसे बॉडी को प्रोटेक्ट रखा जाता है, यानी बॉडी को तैयार किया जाता है कि वो इन पैथोजेंस के खिलाफ किस तरह से लड़ सकती हैं। तो ऐसी बॉडी जहाँ पे वैक्सीनाइजेशन की गई हो या फिर इम्यूनाइजेशन वहाँ पे की गई हो तो वहाँ पे पैथोजन जो है वो अटैक नहीं कर सकते। Thus, in case of subsequent natural infection with the same pathogen, the immune system easily recognizes the invader and comfortably manages to overcome the pathogen. ये पॉइंट हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है कि बॉडी में इम्यून सिस्टम को इस तरह से डेवलप किया जाता है कि उस बॉडी में जो इम्यून सिस्टम है वो एक्टिव रहता है, और जब कभी भी इन फ्यूचर में भी
کوئی پیتھوجن اس کے اوپر آ کے اس باڈی کے اوپر جس میں امیونائزیشن یا پھر ویکسینائزیشن جو ہے وہ کی گئی ہو، اس کے اوپر کوئی پیتھوجن آ کے اٹیک کرتا ہے تو اس باڈی کو پتہ چل جاتا ہے، اس باڈی میں جو امیون سسٹم ہے اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کون سا پیتھوجن ہے، کیونکہ پہلے ہی اس کی باڈی کے اندر وہ سسٹم جو ہے ڈیولپ کیا گیا ہے کہ وہ کس طرح سے ان پیتھوجنس کو جو سیم پیتھوجن جو ہیں جن کے لیے ان کی باڈی کو تیار کیا گیا ہے ان کو کس طرح سے اوور کم کرنا ہے. A vaccine is either taken orally, for example polio vaccine, or injected into the body, جیسے کہ اس کے ایگزامپل جو ہیں ٹیٹنس ویکسین. جو پولیو ویکسین ہے ان کو اورل، کچھ ویکسینز ایسی ہوتی ہیں جن کو اورلی بھی لیا جا سکتا ہے اور کچھ ایسی ہوتی ہیں جن کو باڈی میں انجیکٹ کیا جاتا ہے. تو جو اورلی لیا جاتا ہے وہ ہے پولیو ویکسین، اور پھر جو انجیکٹ کیا جاتا ہے اس کے ایگزامپل میں ٹیٹنس ویکسین جو ہے. پولیو جو ہے وہ یہ پولیو وائرس جب اٹیک کرتا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ پولیو کا پیشنٹ جو ہے پولیو وائرس جس پہ اٹیک کرتا ہے یا جس پرسن پہ وہ اٹیک کر لیتا ہے وہ پرسن جو ہے وہ معذوری کی طرف چلا جائے. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اس کے اندر کسی بھی پرسن کے اندر پولیو وائرس موجود ہوتا ہے لیکن وہ شخص جو ہے وہ معذوری کی طرف نہیں چلا جاتا. اور سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ جس شخص کے اندر پولیو وائرسز جو ہیں وہ اٹیک کرتے ہیں تو وہ پھر معذوری کی طرف چلے جاتے ہیں. تو اسی لیے ضروری ہے کہ پہلے سے ہی ان کے اندر جو ہے بچوں کو خاص کر ان میں پولیو جو ہے اس کے خطرے ان کو پلائے جائے تاکہ ان کی باڈی جو ہے وہ پہلے سے تیار رہے یہ جو پولیو وائرس ہے اس کے خلاف لڑنے کے لیے. اور جو دوسری یہاں پہ اگزامپل دی گئی ہے ٹیٹنس ویکسین، اس میں جو ہے ٹیٹنس میں جو ہے یہ ہوتا ہے کہ پیشنٹ اس میں یہ سمپٹم ہوتے ہیں کہ ان کو اسویٹنگ ہوتی ہے، فیور ان کو ہوتا ہے، اور ان کا جو ہارٹ ریٹ جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہیں، بلڈ پریشر میں چینجز آتی ہیں ان کی. اسی طرح سے اس کی اور بھی بہت ساری مثالیں ہیں یا پھر اور بھی اس کے بہت سارے ایگزامپلس اور اس کے سمپٹمس اس کے بہت سارے ہیں. تو اس بیماری سے روکنے کے لیے ضروری ہے کہ باڈی میں جو ہے ویکسین انجیکٹ کیے جائیں. تھینکس فار واچنگ. اس ٹاپک سے ریلیٹڈ کوئی بھی کویشچن ہو تو آپ ہمیں دیے گئے ای میل ایڈریس پہ میل بھی کر سکتے ہیں، دیے گئے نمبر پہ میسج بھی کر کے پوچھ سکتے ہیں، یا پھر کامنٹ باکس میں آپ کویشچن کر کے چھوڑ دیں، آپ کو جواب مل جائے گا. ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کریں اور نئے لیکچرز حاصل کرنے کے لیے بیل آئیکن کو کلک کریں. شکریہ.